अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, रबी बिन अनस से किसी शख्स ने पूछा कि क्या मलकुल मौत तन्हा रूह कब्ज़ कर लेता है। उन्होंने जवाब दिया कि मलकुल मौत के बहुत से फ़रिश्ते महाविर और मददगार हैं जिनको अल्लाह ने मुकर्रर कर रखा है और वही इस काम को अंजाम देते हैं। और मलकुल मौत इन सब फ़रिश्तों में अफजल है जिनकी तेज़ रफ्तारी का ये आलम है कि उनका एक कदम मशरिक़ में पड़ता है तो दूसरा कदम मगरिब में। मलकुल मौत के साथ रहमत और अजाब के फ़रिश्ते रहते हैं। नेक लोगों की रूह कब्ज़ करके रहमत के फ़रिश्तों के हवाले कर दी जाती है। हज़रत अनस से ये रिवायत है कि सरवर कायनात हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि मौत के वक्त मैयत को चारों तरफ से फ़रिश्ते घेरे और जकड़े हुए होते हैं। अगर वो ऐसा ना करें तो मरने वाले मौत की सख्ती और शिद्दत तकलीफ़ से जंगलों में भागते फिरें, और नेक बंदे की मैयत पर फ़रिश्ते दुआ और इस्तिग़फ़ार उस वक्त तक करते रहते हैं जब तक उसके मुताल्लिकीन तदफ़ीन से फ़ारिग़ नहीं हो जाते। इस तरह मलकुल मौत के साथ बहुत से फ़रिश्ते रहते हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से पूछा कि तुम लोगों के साथ इंसाफ़ क्यों नहीं करते? किसी की रूह तो फ़ौरी कब्ज़ कर लेते हो और उसे जल्द से जल्द इस दुनिया से मुंतकिल कर देते हो, और किसी को तकलीफ़ों और अज़ियतों में इस तरह से उलझाते हो कि वो लाचार और मजबूर पड़ा रहता है। मलकुल मौत ने कहा कि ये बात मेरे कब्ज़े और इख्तियार में नहीं है। अगर किसी के नाम का एक सहीफ़ा तो मुझे मिलता है, जैसा हुक्म होता है मैं बजा लाता हूँ। रिवायत में है कि शाबान के महीने में मलकुल मौत को एक कागज़ दिया जाता है। उसमें उन तमाम लोगों के नाम लिखे रहते हैं जिनकी रूह कब्ज़ करना उस साल उनके ज़िम्मे होता है, मगर दुनिया के लोग अपनी आराइश और आसाइश के कामों में मसरूफ़ रहते हैं। दौलत की फराहमी, मकान की तामीर, खेती बाड़ी, शादी ब्याह, गर्ज़िए के तमाम तरह की तैयारियां करते रहते हैं, और वो बिल्कुल नहीं जानते कि इस साल इस दुनिया ने उनसे छूट जाना है। हालांकि उनका नाम मलकुल मौत की कागज़ में तहरीर होता है, और मलकुल मौत हर मकान में 3 मरतबा इसलिए जाते हैं कि जिस शख्स की मुद्दत पूरी हो चुकी है उसकी रूह कब्ज़ की जाए। बस जब ये किसी की जान लेते हैं तो मरने वाले के मुतालिकीन रोना चिल्लाना शुरू कर देते हैं। उस वक्त मलकुल मौत दरवाज़े का बाजू पकड़ कर कहते हैं कि बाखुदा मैंने कोई ज़्यादती नहीं की है, ना मैंने इसकी रोज़ी छीनी है, ना मैंने वक्त से पहले इसकी रूह कब्ज़ की है। इसका वक्त पूरा हो चुका है, मैंने अल्लाह के हुक्म की तामील की और अपना फ़र्ज़ अदा किया। नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में होगा कि मौत का एक दिन मुकर्रर है। इंसान कहीं भी हो, किसी भी हालत में हो, मुकर्रर वक्त पर मौत आकर ही रहेगी। किसी सूरत में मौत से बच नहीं सकते, और ना कोई तदबीर कारीगर होगी, ना कोई और ताकत रोक सकेगी, और ना कोई एक मिनट कम पेश हो सकेगा। हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। नाजरीन, एक मरतबा एक बादशाह कीमती मलबूसात में उम्दा और आलीशान घोड़े पर सवार होकर एक लश्कर अजीम के साथ बड़े गुरूर से निकला, और गुरूर तकब्बुर का ये आलम था कि किसी की तरफ देखता भी नहीं था। मलकुल मौत एक फ़कीर की सूरत में पटे पुराने कपड़े पहने हुए नमूदार हुए और आकर सलाम किया। उस मगरूर बादशाह ने जवाब भी न दिया। मलकुल मौत ने उसके घोड़े की बाग पकड़ ली। उस बादशाह ने कहा कि हट जा, मेरी राह में मुखल मत हो। मलकुल मौत ने कहा कि ए बादशाह, मुझे तो तुझसे कुछ कहना है। उसने कहा, ठहर जा, मुझे घोड़े से उतरने दे, फिर अपनी बात बयान कर देना। मलकुल मौत ने कहा, नहीं, मैं अभी कहूँगा। बादशाह ने झुककर कहा कि अच्छा कहो। फ़कीर ने चुपके से उसके कान में कह दिया कि मैं मलकुल मौत हूँ और इसलिए आया हूँ कि इसी वक्त तेरी रूह कब्ज़ करूँ। ये सुनकर बादशाह का रंग मुतग़य्यर हो गया और ज़ुबान गुम गई। मुश्किल से बोला, मुझे इतनी मोहलत दे दो कि घर जाकर अपने फ़र्जंद से मिल लूँ। तो जवाब मिला कि हरगिज़ नहीं, और इसी वक्त उसकी रूह निकाल ली और वो घोड़े से गिर गया। नाजरीन, जहाँ की खाक होती है वही मुदफ़न भी होता है। इस सिलसिले में चंद रिवायात हैं। एक रिवायत है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मदीना मुनव्वरा में एक हबशी का इंतकाल हुआ, तो सरवर कायनात हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि देखो, ये हबशी मदीने की मिट्टी से पैदा हुआ था और मदीने में ही वफ़ात पाई। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद कहते हैं कि औरत के रहम में एक फ़रिश्ता उस काम पर मुकर्रर होता है कि वो इंसानी नुत्फ़े के बारे में खुदा से पूछता है, ये नुत्फ़ा तख्लीक़ के काबिल है या नहीं। अगर खुदा की तरफ से हुक्म मिलता है कि तख्लीक़ के काबिल है, तो वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से उसके रिज़्क़ और उसकी उम्र की तफसील दरियाफ़्त करता है।
ارشاد باری ہوتا ہے کہ لوح محفوظ میں دیکھ لو۔ وہ لوح محفوظ میں تمام تفصیلات دیکھنے کے بعد وہ فرشتہ اس جگہ کی توڑی مٹی جہاں وہ بننے کے بعد دفن ہوگا اس کے نطفے میں لا کر خمیر کرتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کی خاک جس جگہ سے لائی جاتی ہے وہاں انسان کو جانے کی قدرتی طور پر ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ ایک روایت ہے کہ ملک الموت ایک روز حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس گئے۔ وہاں انہوں نے ان کے ایک مصاحب کو تیز نظروں سے گھورا تو اس نے دریافت کیا کہ یہ شخص کون تھا جس نے مجھے اس طرح غور کر کے دیکھا۔ انہوں نے فرمایا یہ ملک الموت تھے۔ اس مصاحب نے کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ میری روح قبض کریں گے، آپ ہوا کو حکم دیجئے کہ وہ مجھے سرزمین ہند میں پہنچا دے تاکہ ملک الموت یہاں آئے تو مجھے نہ دیکھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا اور اس شخص کو ہوا نے ہندوستان پہنچا دیا۔ پھر ملک الموت آئے تو آپ نے پوچھا کہ تم نے میرے مصاحب کو گور کر دیکھا تھا؟ ملک الموت نے کہا کہ حضرت مجھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ اسی گھڑی ہندوستان میں اس شخص کی روح قبض کرو، وہ یہاں آپ کے پاس بیٹھا تھا۔ میں نے اسے دیکھ کر سوچا کہ یہ ہندوستان اتنی جلدی کیسے پہنچے گا، لیکن جب میں وہاں گیا تو اسے وہی پایا تو میں نے اس کی روح قبض کر لی۔ ناظرین، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ جب آدمی پر نزاع کا عالم طاری ہوتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی طرف 5 فرشتے بھیجتا ہے۔ پہلا فرشتہ اس کے پاس اس وقت آتا ہے جب اس کی روح حلق تک پہنچتی ہے۔ وہ فرشتہ اسے پکار کر کہتا ہے کہ ابن آدم، تیرا طاقتور بدن کہاں گیا؟ آج یہ کتنا کمزور ہے۔ تیری فصیح زبان کہاں گئی؟ آج یہ کتنی خاموش ہے۔ تیرے گھر والے عزیز و اقارب کہاں گئے؟ تجھے کس نے تنہا کر دیا؟ اس کے بعد پھر جب اس کی روح قبض کر لی جاتی ہے اور کفن پہنا دیا جاتا ہے تو دوسرا فرشتہ اس کے پاس آتا ہے اور اسے پکار کر کہتا ہے کہ ابن آدم، تو نے تنگ دستی کے خوف سے جو مال و اسباب جمع کیا تھا وہ کہاں گیا؟ تو نے تباہی سے بچنے کے لیے گھر بسائے تھے وہ کہاں گئے؟ تو نے تنہائی سے بچنے کے لیے جو انس تیار کیا تھا وہ کہاں گیا؟ پھر جب اس کا جنازہ اٹھا دیا جاتا ہے تو تیسرا فرشتہ اس کے پاس آتا ہے اور اسے پکار کر کہتا ہے، آج تو ایک ایسے لمبے سفر کی طرف روا دوا ہے جس سے لمبا سفر تو نے آج سے پہلے کبھی طے نہیں کیا۔ آج تو ایسی قوم سے ملے گا کہ آج سے پہلے کبھی اس سے نہیں ملا۔ آج تجھے ایسے تنگ مکان میں داخل کیا جائے گا کہ آج سے پہلے کبھی ایسی تنگ جگہ میں داخل نہ ہوا تھا۔ اگر تو اللہ کی رضا پانے میں کامیاب ہو گیا تو پھر یہ خوش بختی ہے، اور اگر اللہ تجھ سے ناراض ہوا تو یہ تیری بدبختی ہے۔ پھر جب اسے لحد میں اتار دیا جاتا ہے تو چوتھا فرشتہ اس کے پاس آتا ہے اور اسے پکارتا ہے، اے ابن آدم، کل تک تو زمین کی پیٹھ پر چلتا تھا اور آج تو اس کے اندر لیٹا ہوا ہے۔ کل تک تو اس کی پیٹھ پر ہنستا تھا اور آج تو اس کے اندر رو رہا ہے۔ کل تک تو اس کی پیٹھ پر گناہ کرتا تھا اور آج اس کے اندر نادم و شرمندہ ہے۔ پھر جب اس کی قبر پر مٹی ڈال دی جاتی ہے اور اس کے اہل و عیال، دوست، عزیز و اقارب اسے چھوڑ کر چلے جاتے ہیں تو پانچواں فرشتہ اس کے پاس آتا ہے اور اسے پکار کر کہتا ہے کہ اے ابن آدم، وہ لوگ تجھے دفن کر کے چلے گئے، اگر وہ تیرے پاس بھی ٹھہرتے تو تجھے کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے تھے۔ تو نے مال جمع کیا اور اسے غیروں کے لیے چھوڑ دیا۔ آج تو یا جنت کے اعلیٰ باغات کی طرف پھیرا جائے گا یا پھر بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل کر دیا جائے گا۔ ناظرین، ہم سب جانتے ہیں کہ یہ زندگی بڑی مختصر ہے، اس کا کوئی بھی پتہ نہیں ہے یہ کب ختم ہو جائے اور کس وقت اور کہاں ختم ہو جائے۔ اس دنیا میں ہمارے آنے کا مقصد ہے کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کریں، نیک اعمال کریں، اچھے اچھے کام کریں، نہ کہ ہم اپنی زندگی کو گناہوں میں صرف کر دیں۔ ہمیں موت آنی ہے اور ہم نے قبر میں جانا ہے، مگر افسوس کی بات تو یہ ہے کہ ہم اس کے لیے کوئی تیاری نہیں کر رہے۔ ہمارے پاس ساتھ لے جانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، لیکن ہمارے پاس وقت ہے، ہمارے پاس صحت بھی ہے، اور اللہ پاک نے ہر قسم کی معذوری سے ہمیں بچایا ہوا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس دنیا میں نیکی کریں، اچھے اچھے کام کریں، اپنی زندگی اس راستے پر ڈال لے کہ جس کا ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔